अस्सलामु अलैकुम बच्चों। मिलत प्राइमरी स्कूल मालवनी मलाड, जमात चहरुम, मजमून उर्दू। बच्चों, आज हम उर्दू की दरसी किताब से एक बहुत ही अच्छी सी कहानी आपको सुनाने वाले हैं। वैसे तो आपने बहुत सारी कहानियाँ सुनी हैं, लेकिन आज हम जो कहानी सुनाने वाले हैं वो बहुत ही अच्छी है और बहुत ही मज़ेदार है। तो आप तैयार हैं ना बच्चों? तो चलिए, आज हमारी जो कहानी है वो है सबक नंबर 24, बेचारा जिन। किसी गांव में एक किसान और उसकी बीवी अपनी कुटिया में रहते थे। कुटिया के करीब ही उनका खेत था। उनकी कोई औलाद नहीं थी। वो दोनों मिलजुल कर हल जोतते, बीज बोते और फसल उगाते थे। तो बच्चों, यहाँ हमने देखा कि एक गांव था, वहाँ पर एक किसान और उसकी बीवी एक कुटिया का मतलब क्या है बच्चों? छोटी सी झोपड़ी, उसमें रहते थे। और वो कुटिया कहाँ थी? तो कुटिया के करीब ही उनका खेत था। उनकी कोई औलाद नहीं थी, उनको कोई बच्चे नहीं थे। वो दोनों मिलजुल कर खेतों में काम करते। तो वो कौन कौन से काम करते थे? हल जोतने का मतलब क्या होता है मालूम है बच्चों आपको? कि जब फसल उगाने से पहले किसान खेतों में हल चलाता है, यानी वो ज़मीन की जो मिट्टी होती है उसे ऊपर नीचे करता है, उससे ज़मीन की ज़रख़ेज़ी बढ़ जाती है। फिर उसमें बीज बोते हैं और उसके बाद उसमें फसल उगती है। तो ये काम किसान और उसकी बीवी करते थे बच्चों। एक दिन किसान खेत के एक कोने में पौधा लगाने के लिए गड्ढा खोद रहा था। गड्ढा यानी गड्ढा, है ना? कि अचानक ठन की आवाज़ आई। उसकी कुदाल, जिससे गड्ढा खोदते ना बच्चों, देखो यहाँ पर आपको तस्वीर में नज़र आ रहा है, ये किसान है, ये इसकी बीवी है और ये उसकी कुदाल है। तो क्या हुआ पता है आपको? किसी सख्त चीज़ से टकरा गई थी। उसकी बीवी ने जल्दी जल्दी खुदी हुई मिट्टी को निकालना शुरू किया। मिट्टी हटाने के बाद उन्हें वहाँ कोई चीज़ चमकती दिखाई दी। किसान ने 2-4 कुदालें चलाकर मिट्टी को और ढीला किया। अब जो मिट्टी हटाई गई तो उन्हें वहाँ पीतल का एक गड्ढा दिखाई दिया। गड्ढा यानी एक बर्तन, वो किसका था? पीतल का बना हुआ था। तो देखा ना बच्चों आपने, किसान क्या कर रहा था? खेत के कोने में पौधा लगाने के लिए एक गड्ढा खोद रहा था। तो अचानक उसकी कुदाल किसी सख्त चीज़ से टकरा जाती है और ठन से आवाज़ आती है। तो उसकी बीवी क्या करने लगी? उसने जल्दी जल्दी से वहाँ से मिट्टी हटा दी और फिर 2-4 कुदालें चलाने के बाद उन्हें वहाँ पर एक कोई चमकती हुई चीज़ दिखाई दी। और वो क्या था बच्चों? तो वो पीतल का एक घड़ा था। घड़े के मुंह पर कपड़ा बंधा हुआ था। किसी ख्याल से किसान की आंखें चमक उठीं। उसने बीवी से कहा, कहीं इसमें कोई खजाना तो नहीं? खजाना? कैसा खजाना? बीवी हैरान थी। मतलब उन लोगों को ऐसा लगा कि कहीं इसके अंदर कोई खजाना तो नहीं है, और वो दोनों बहुत हैरान हो गए बच्चों। किसान ने बड़ी एहतियात से घड़े को बाहर निकाला और उसके मुंह पर बंधा हुआ कपड़ा खोला। घड़े का मुंह खुलते ही सूं सूं की तेज़ आवाज़ सुनाई दी। साथ ही उसमें से गाढ़ा गाढ़ा धुआं निकलकर ऊपर उठने लगा। फिर उस धुएं में एक शक्ल दिखाई दी। अब जो उन्होंने देखा तो उनके सामने एक लंबा तड़ंगा जिन सीने पर हाथ बांधे खड़ा था। डर के मारे दोनों का बुरा हाल हो गया। डरो नहीं आका, मैं एक जिन हूँ। ये सुनकर दोनों थर थर काँपने लगे। आका, मैं इस गड्ढे में कैद था। जिन बोला, तुमने मुझे आज़ाद किया, इसलिए अब मैं तुम्हारा ग़ुलाम हूँ। तो देखा ना बच्चों आपने कि जब किसान और उसकी बीवी ने बहुत ही एहतियात से उस घड़े का मुंह खोला, उस कपड़े को हटाया, तो उसमें से एक गाढ़ा गाढ़ा धुआं, आपको इस तस्वीर में नज़र आ रहा है, धुआं निकलते हुए उस घड़े से, और उसमें एक शक्ल भी नज़र आई। और वो शक्ल किसकी थी? एक लंबे तड़ंगे जिन की थी बच्चों, है ना?
تو وہ ان کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑا ہوا نظر آیا اور جن نے کیا کہا کہ آقا یعنی آپ نے مجھے آزاد کیا ہے تو آپ میرے آقا ہوئے اور میں آپ کا غلام ہوں، اور جن نے کہا تم نے مجھے آزاد کیا اس لیے اب میں تمہارا غلام ہوں۔ اس طریقے سے جن نے کسان سے کہا۔ اب آگے دیکھتے ہیں بچوں، جو مانگنا چاہو مانگو۔ اب کسان کی ہمت بندھی، اب کسان کو تھوڑی ڈھارس بن گئی۔ کچھ بولنے کے لیے اس نے منہ کھولا ہی تھا کہ جن بول پڑا، ہاں مگر ایک شرط ہے، تم لگاتار مجھ سے کام لیتے رہو گے، اگر تم نے حکم دینے میں دیر کی تو میں اپنا دیا ہوا سب کچھ واپس لے لوں گا۔ یہ کس کی شرط تھی بچوں؟ جن کی۔ کیا شرط تھی؟ کہ اگر تم مجھے لگاتار کام دیتے رہنا اور اگر تم نے کام دینے میں ذرا بھی دیر کر دی نا تو میں یہ ساری چیزیں تم سے واپس لے لوں گا۔ کسان کی بیوی نے فوراً کہا، جن بھائی ہم زندگی بھر اس ٹوٹی پھوٹی کٹیا میں رہتے آئے ہیں، اب ہمیں ایک اچھا سا مکان بنا دو۔ یعنی اس کی بیوی اس چھوٹی سی جو کٹیا میں رہتے ہوئے تنگ آ چکی تھی، تو اس نے سب سے پہلا سوال اپنے گھر کا کیا اور کہا کہ ہمیں ایک اچھا سا مکان بنا دو۔ جن نے زوردار کہا لگا، یعنی زوردار وہ ہنسا اور کہا، ابھی لیجئے، یہ کون سا مشکل ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے ان کی کٹیا کی جگہ ایک شاندار محل کھڑا ہو گیا۔ دوسرا حکم آقا، یعنی جن نے کیا کہا تھا کہ مجھے لگاتار حکم دیتے رہنا، کوئی بھی حکم کے لیے رکنا مت۔ بیوی بولی، ارے اس محل میں کیا ہم پھٹے حال میں رہیں گے؟ یعنی اگر ہم اس محل میں رہیں گے تو اسی طریقے سے رہیں گے کیا؟ اوہ، جن نے ہوا میں ہاتھ لہرایا اور نظروں سے اوجھل ہو گیا مطلب غائب ہو گیا بیٹا۔ لمحہ بعد وہ پھر حاضر ہوا۔ اب اس کے ہاتھ میں 2 بڑے بڑے صندوق تھے، یعنی لمحہ یعنی تھوڑی دیر کے بعد وہ پھر حاضر ہوا اور اب اس کے ہاتھ میں کیا تھے بچوں؟ 2 بڑے بڑے صندوق، بڑے بڑی جو پیٹیاں ہوتی ہیں نا وہ بولا، یہ لیجئے آقا، ان صندوقوں میں اچھے اچھے کپڑے ہیں۔ اس نے کیا کہا؟ یہ لیجئے آقا، اب ان صندوقوں میں آپ کے لیے کپڑے بھی اچھے اچھے لائے ہیں ہم نے۔ شکریہ جن بھائی، بہت بہت شکریہ، کسان کی بیوی بولی۔ کسان کی بیوی کو ساری چیزوں کی ضرورت تھی اور اس نے جن کا شکریہ ادا کیا۔ جن بولا، نہیں، شکریہ سے کام نہیں چلے گا، دوسرے کام کا حکم دیجیے۔ مطلب جن نے یہی شرط رکھی تھی کہ مجھے ایک کے بعد ایک فوراً حکم دیتے رہنا۔ کسان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اب اسے کیا کام دیا جائے۔ وہ بولا، اچھا بھیا، میرا کھیت جوت دو اور فصل اگاؤ۔ یعنی اس نے کیا کہا کہ چلو ٹھیک ہے، آپ میرا کھیت جوت دو اور میرے لیے فصل اگا دو۔ کسان نے سوچا کہ اس کام میں تو اسے کافی وقت لگے گا، تب تک وہ کوئی دوسرا کام سوچ لے گا، لیکن اس نے دیکھا کہ جن نے پلک جھپکتے میں کھیت جوت ڈالا۔ یعنی وہ تو جن تھا نا، وہ اپنی جادو سے اس نے فوراً کھیت کو جوت ڈالا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کے کھیت میں فصل لہلہانے لگی، یعنی اس کے کھیت میں فصل بھی پیدا ہو گئی۔ جن سینے پر ہاتھ باندھے سر کو جھکائے اس سے کہہ رہا تھا، اور کوئی حکم آقا۔ اب تو کسان پریشان ہو گیا۔ اس نے دل میں سوچا، یا اللہ، یہ کیا مصیبت ہے، یعنی اب تو میں کون سے کام دوں اس کو، یہ تو فوراً کر کے دے دیتا ہے، اور اگر اس کو حکم نہیں دیا تو یہ ساری چیزیں ہم سے واپس بھی لے لے گا۔ کسان کی بیوی بڑی چالاک تھی، اس نے کہا، ہاں ایک چھوٹا سا کام اور ہے، تم کر دو تو بڑی مہربانی ہوگی۔ جو حکم جن نے کہا، یعنی جن نے کہا جو حکم میرے آقا جن نے کہا، دیکھو اس درخت کے نیچے ہمارا کتا سو رہا ہے، اس کی دم بالکل ٹیڑھی ہے، تم اس کی دم سیدھی کر دو۔ یہ کسان کی بیوی بڑی ہوشیار تھی ہاں، اور اس نے یہ کام جن کو دے دیا۔ تو کیا بچوں آپ کو معلوم ہے کتے کی دم کبھی سیدھی ہو سکتی ہے؟ نہیں نا۔ تو اب دیکھتے ہیں آگے جن کا کیا حال ہوا۔ دیکھیے اس تصویر میں جن کتنا پریشان ہے اس کتے کی دم کو سیدھا کرنے کے لیے۔ یہ سن کر جن خوب ہنسا، ارے یہ بھی کوئی کام ہے، لاؤ ابھی سیدھے کیے دیتا ہوں۔ یعنی جن کو تو ایسا لگا یہ تو میری چٹکی کا کمال ہوگا، میں فوراً جا کر کتے کی دم سیدھی کر دوں گا۔ اس نے لمحہ بھر میں کتے کی دم سیدھی کر دی اور کہا، اگلا حکم۔
اور सीधी भी कर दी और कहा अगला हो। उसके कहने तक कुत्ते की दुम फिर टेढ़ी हो चुकी थी। देखिए बच्चों, बीवी ने मुस्कुराते हुए कहा, अरे अभी कहाँ सीधी हुई है। जिन ने फिर दुम सीधी की, दुम फिर टेढ़ी हो गई। जिन बार बार कहता रहा, हुक्म, अगला हुक्म, और किसान की बीवी कहती रही, भैया अभी दुम कहाँ सीधी हुई है। आखिर जिन परेशान हो गया। वो तो अपनी ही बात में फंस चुका था। उसे कोई ना कोई काम तो करना था। वो दुम सीधी करता रहा और दुम टेढ़ी होती रही। और पता है, आज भी वो जिन अपने काम में लगा है, मगर दुम है कि सीधी नहीं होती। यानी बहुत जो ज़्यादा टेढ़ा काम होता है ना, तो हम बोलते हैं ना कुत्ते की दुम है, टेढ़ी की ही टेढ़ी रहेगी। यानी ये मुहावरा है बच्चों। और ये जो जिन है वो इसी काम में लगा है। ये तो कहानी है बच्चों, ये एक हमारी तस्वूर है जो एक मज़ाहिया अंदाज में इसमें पेश किया गया है। तो मुश्ताक रज़ा इसके मुसन्निफ़ हैं इस कहानी को लिखने के लिए। और आपको ये कहानी कैसी लगी, आप इसे दोबारा बुलंद ख़्वानी करेंगे बच्चों। तो चलिए इसके अल्फाज मायने हम देख लेते हैं। कुटिया, झोपड़ी, आंखें चमक उठना, अचानक किसी अच्छे ख्याल का आना, कहकहा लगाना, ज़ोर से हंसना, फटे हाल, बुरी हालत में, ओझल होना, गायब होना, पलक झपकते में फ़ौरन। ठीक है बच्चों, अल्लाह हाफिज़।